बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज की ताज़ा खबरों के साथ मैं हूं अब्दुल गफ्फार। सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब चलते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों की तरफ। कोरोना वायरस। अबू ज़ैबी ने मुख्तलिफ तकरीबात और नुमाइशों में दाखिले के लिए लवाजमात की फहरिस्त अपडेट कर दी। अब इस खबर की तफसील। अबू ज़ैबी के एमरजेंसी क्राइसिस एंड डिज़ास्टर कमेटी ने मुख्तलिफ तकरीबात और नुमाइशों के लिए दाखिले के लवाजमात पर मबनी फहरिस्त को अपडेट किया है। मुख्तलिफ कारोबार, तफरीह, खेलों से मुतालिक तकरीबात में दाखिले के लिए कोरोना वायरस का मनफी PCR नतीजा अपने अल हुसन एप्लीकेशन में दिखाना लाजिम है। इन तकरीबात में शामिल होने वालों के लिए लाजमी है कि वो फेस मास्क पहने रखें। नए लवाजमात का इतलाक 31 अक्टूबर 2021 बरोज़ इतवार से हो चुका है। इससे कबल इसी हफ्ते के शुरुआत में नेशनल इमरजेंसी क्राइसिस एंड डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी NCEMA और जनरल सिविल एविएशन अथॉरिटी ने मुत्तहिदा अरब अमारात ने अपने शहरियों के लिए सफ़र से मुतालिक प्रोटोकॉल अपडेट किए थे। इन प्रोटोकॉल में बताया गया था कि शहरी सफ़र से पहले कोरोना वायरस के वैक्सीन लगवाए जाने को यकीनी बनाएं। जिन शहरियों ने मुकम्मल वैक्सीन नहीं लगवाए उन्हें सफ़र करने से रोका जाएगा। अब चलते हैं हमारी अगली खबर की तरफ। अमारात में 1 नवंबर से पेट्रोल की कीमत में इजाफा। अब इस खबर की तफसील। मुत्तहिदा अरब अमारात में पीर 1 नवंबर से पेट्रोल की मुख्तलिफ इकसाम के निर्खों में इजाफा मुतवक्के है। अल अमारात अल यौम के मुताबिक पेट्रोल सुपर 98, खसूसी 95 और E+ 91 की कीमत में 20% जबकि डीजल की कीमत में 30% का इजाफा होगा। ज़राए का कहना है कि सुपर 98 की कीमत 2.60 दिरहम से बढ़कर 2.80 दिरहम होगी। इसी तरह खसूसी 95 की कीमत जो 2.49 दिरहम थी बढ़कर 2.69 दिरहम जबकि E+ 2.61 दिरहम फी लीटर होगा, जो इससे पहले 2.42 दिरहम फी लीटर हुआ करता था। ज़राए ने बताया है कि डीजल की कीमत जो इससे पहले 2.51 दिरहम थी अब 1 नवंबर से 30% के इजाफे के बाद 2.81 दिरहम फी लीटर हुआ करेगी। अब चलते हैं हमारी अगली खबर की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात। तामीराती कारकुन को चर्च अस्मिंगल करने पर 10 साल कैद की सज़ा। अब इस खबर की तफसील। एक एशियाई तामीराती कारकुन जिसे हवाई अड्डे पर 1.6 किलोग्राम चर्च के साथ पकड़ा गया था, इसको अदालत ने 10 साल कैद की सज़ा सुनाई है। UAE में दाखिल होने वाले एक्सपेंट ने खाने के थैले में छुपाया हुआ ममनुआ सामान अस्मिंगल करने की कोशिश की। मुजरिम को दुबई कस्टम्स ने जब पकड़ा तो उसने दावा किया कि वो इस बैग के मवाद से लाइल्म था, जो इसने अपने मुल्क में एक फर्द से लिया था। कस्टम अफसरान ने मुलजिम पर शक करके तफ्तीश की, अगरचे इब्तदाई तौर पर कुछ बरामद नहीं हुआ, ताहम मुलजिम के हाथ में प्लास्टिक का बैग था जिसमें खाने का सामान था, मगर वो मशकूक लग रहा था। जब बैग को खोला गया तो अहलकारों को प्लास्टिक के छोटे थैले मिले जिनमें चर्च था। मुलजिम ने दावा किया कि उसे ये बैग उसके आबाई मुल्क में मौजूद एक फ़र्द ने दिया था, ताहम उसे मवाद के बारे में इल्म बिल्कुल भी नहीं था। वो उसे मुत्तहिदा अरब अमारात के अंदर किसी और शख्स के हवाले करने वाला था। अब चलते हैं हमारी अगली खबर की तरफ। मुत्तहिदा अरब अमारात मनी लॉन्ड्रिंग और दहशत गर्दी की माली मुआवनत के जराइम से निमटने के लिए कोशिशों में तेज़ी ला रहा है। अब इस खबर की तफसील। सीनियर एडवोकेट जनरल और पब्लिक फंड्स प्रोसिक्यूशन के सरबराह काउंसलर इस्माइल मदनी ने हफ्ते के रोज़ इस बात की तस्दीक की कि इस्तगासा आमा मनी लॉन्ड्रिंग और दहशत गर्दी की माली मुआवनत के जराइम से निमटने की कौमी हिकमत अमली पर अमल दरामद के लिए अपनी मुसलसल कोशिशें जारी रखे हुए है और एक मजबूत मालियाती जराइम पर काबू पाने का निज़ाम कायम कर रहा है।
انہوں نے کہا کہ متحدہ عرب امارات میں پبلک پراسیکیوشن بھی مجاز سرکاری اداروں کے کردار کو مربوط کر کے اور ان کے درمیان تعاون کو بڑھا کر منی لانڈرنگ سے جڑے جرائم سے نمٹنے کی کوششوں کی حمایت کرتی ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ پبلک پراسیکیوشن اور اس کے خصوصی شراکت داروں جیسا کہ عدالتیں، پولیس ایجنسیاں، مرکزی بینک، کسٹمز، مالیاتی معلوماتی یونٹ اور ایگزیکٹو آفس کو منی لانڈرنگ اور دہشت گردوں کی مالی معاونت کے جرائم سے نمٹنے کے لیے واضح اختیار دیا گیا ہے۔ دیگر قانون نافذ کرنے والی ایجنسیوں کو بھی اختیار ہے کہ وہ مشکوک مالی سرگرمیوں کے حوالے سے رپورٹ حاصل کر کے اس حوالے سے فیصلے کریں اور فنڈز اور بینک اکاؤنٹ منجمد کریں۔ ان اداروں کو اختیار دینا تعاون کے اقدامات کا حصہ ہے جس میں ان جرائم کا تدارک قانون کو حرکت میں لائے بغیر کیا جا سکے۔ دبئی اکنامک سیکیورٹی سینٹر کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر فیصل نے اس بات پر زور دیا کہ معاشی جرائم سے نمٹنے اور امارات، دبئی اور متحدہ عرب امارات کے فنڈز کو ایسے جرائم سے بچانے کے لیے مجاز حکام کی مربوط کوششیں قیادت کی ہدایت پر عمل درآمد کے عزم کی عکاسی کرتی ہیں جو منی لانڈرنگ اور دہشت گردی کی مالی معاونت کے جرائم کا مقابلہ کرنے کے لیے ہیں۔ فیصل نے بین الاقوامی مالیاتی ایکشن ٹاسک فورس فیٹف کے معیارات کے مطابق منی لانڈرنگ اور دہشت گردی کی مالی معاونت کے جرائم سے نمٹنے کے لیے عالمی کوششوں کے طور پر متحدہ عرب امارات کی مسلسل حمایت پر روشنی ڈالی۔ مسٹر فیصل نے مزید کہا کہ دبئی اکنامکس سیکیورٹی سینٹر دبئی کی پہلی بنیادی دفاع کو معاشی جرائم سے روکتی ہے۔ اس سے عالمی سرمایہ داروں کا اعتماد بڑھے گا، ان کا دبئی کے محفوظ اور عالمی معیارات کے اداروں پر اعتماد میں اضافہ ہوگا۔ انہوں نے نجی اور سرکاری اداروں کے اراکین پر زور دیا کہ وہ معاشرے کو منی لانڈرنگ اور دیگر معاشی جرائم سے روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ اب چلتے ہیں ہماری اگلی خبر کی طرف۔ متحدہ عرب امارات میں کرونا وائرس کیسز اور صحت یابیوں کا اعلان۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ متحدہ عرب امارات کے وزارت صحت اور روک تھام نے کرونا وائرس کے 118 نئے مریضوں کی صحت یابی کی تصدیق کی ہے، جس کے بعد ملک میں کرونا وائرس سے صحت یاب مریضوں کی کل تعداد 7,34,132 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے 81 نئے کیسز کا بھی اعلان کیا، جس کے بعد ملک میں کرونا وائرس کے کل کیسز کی تعداد 7,39,905 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے کہا کہ آج کسی مریض کی فوتگی نہیں ہوئی، جس سے ملک میں کرونا وائرس سے اموات کی تعداد 2,136 ہے۔ ملک میں موجودہ کیسوں کی کل تعداد 3,637 ہو گئی ہے۔ وزارت نے جاں بحق افراد کے لواحقین سے دلی تعزیت کا اظہار کیا اور تمام مریضوں کی جلد صحت یابی کی خواہش کی اور عوام سے مطالبہ کیا کہ وہ صحت کے حکام کے ساتھ تعاون کریں اور تمام احتیاطی اقدامات بالخصوص معاشرتی فاصلہ پروٹوکول کی تعمیل کریں تاکہ ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے۔ دوستو، یہ تھیں کچھ آج کی تازہ ترین اپڈیٹس جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ ملتے ہیں اگلی خبروں کے لیے، تب تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ و ناصر۔